दोस्तों ये है मिस्र की, जिसको आजकल इंग्लिश में इजिप्ट के नाम से भी जाना जाता है। अफ्रीका का सबसे मशहूर देश, और क्योंकि एक मुस्लिम देश है तो इसलिए मुस्लिम दुनिया में भी इसकी गिनती सबसे मशहूर और सबसे ताकतवर देशों के साथ ही की जाती है। और पिछले कुछ दिनों से लगातार काफी चर्चाओं में भी है, और वजह है इजराइल और फिलिस्तीन की वही जंग कि जो 7 अक्टूबर से लगातार जारी है। इसकी वजह से इजिप्ट को काफी नाराजगी और काफी विरोध का सामना करना पड़ा है। वो इसलिए क्योंकि जहां एक तरफ दुनिया भर में रहने वाले मुसलमान इसलिए नाराज हैं क्योंकि इतना ज़्यादा ताकतवर होने के बावजूद भी वो फिलिस्तीन का साथ नहीं दे रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ इजराइल की तरफ से भी उसके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो अपना बॉर्डर खोलकर उन सारे गाजा के लोगों को अंदर ले ले कि जो इस वक्त गाजा के अंदर मौजूद हैं। और जाहिर है इजिप्ट इजराइल की भी ये बात मानने के लिए तैयार नहीं है। फिलहाल अब बात करते हैं वीडियो के टॉपिक की, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि कुछ वक्त पहले यूनिसेफ की तरफ से इजिप्ट से रिलेटेड एक रिपोर्ट रिलीज की गई थी। इसमें ये प्रेडिक्शन की गई थी कि सन 2025 आते आते मिस्र की हालत हद से ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, क्योंकि बहुत जल्द ही यहाँ पर नॉर्मल इस्तेमाल के लिए या फिर खेतीबाड़ी करने के लिए तो छोड़िए, बल्कि पीने के लिए भी पानी नहीं बचेगा। और पानी क्योंकि किसी भी इंसान की एक बेसिक ज़रूरत है जिसके बगैर ज़िंदगी का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता है, तो इसीलिए मिस्र को चाहिए कि वो जल्द से जल्द इसका कोई ना कोई सॉल्यूशन ढूंढे। वैसे दोस्तों, जब ये रिपोर्ट आई थी तो दुनिया भर में काफ़ी हंगामा मचा था और हर किसी के दिमाग में यही सवाल था कि क्या सच में वो मिस्र के जो हज़ारों साल का इतिहास रखता है वो हमारी दुनिया से गायब हो जाएगा। साथ ही साथ सवाल ये भी था कि भाई हम तो अभी तक यही सुनते आए हैं कि मिस्र में दरियाए नील मौजूद है, मतलब वही नाइल रिवर मौजूद है कि जो दुनिया की सबसे लंबी नदी है। तो ऐसी ऐतिहासिक और लंबी नदी मौजूद होने के बावजूद भी मिस्र के अंदर पानी के लाले पड़ क्यों रहे हैं? तो चलिए आज की इस वीडियो में अपने इन सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड, सबसे पहले तो आप लोग ये समझ लीजिए कि ये जो नाइल रिवर है कि जिसको दरियाए नील के नाम से भी जाना जाता है, ये मिस्र के लिए हद से ज़्यादा अहम है। कितनी ज़्यादा अहम, इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि मिस्र की जो टोटल आबादी है उसमें से 90% लोग सिर्फ और सिर्फ इसी नदी के किनारे पर रहते हैं। यानी सैकड़ों साल पहले या फिर हज़ारों साल पहले जब भी मिस्र के बड़े बड़े और मशहूर शहरों को बसाया गया था तो वो दरअसल इसी नदी के किनारे पर ही बसाया गया था। और ये पूरा एरिया के जिसमें 90% आबादी रहती है, ये पूरे मिस्र का 20% बनता है। बाकी का बचा हुआ जो 80% एरिया है वो बिल्कुल बंजर रेतीला है, ना तो रहने के काबिल है और ना ही वहाँ पर कोई खेती बाड़ी वगैरह हो पाती है। यही वजह है कि मिस्र गेहूं वगैरह का भी दुनिया में सबसे बड़ा इंपोर्टर है। यही वजह है कि बहुत सारी छोटी बड़ी चीज़ों के लिए तो मिस्र दुनिया के दूसरे देशों पर डिपेंड है ही, मगर अनाज के लिए वो स्पेशली यूक्रेन और रशिया जैसे देशों पर निर्भर रहता है। मगर मिस्र की परेशानी उस वक्त और भी ज़्यादा बढ़ गई कि जब सन 2022 में रशिया और यूक्रेन की जंग शुरू हुई। वहाँ से ज़रूरी चीज़ें ना पहुँच पाने की वजह से मिस्र के हालात धीरे धीरे ख़राब होते चले गए और एक वक्त ऐसा आया कि जब भुखमरी फैलने तक की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ने लगी थीं। मिस्र की सरकार जो पहले ही अपने देश में पानी की इस कमी से काफ़ी परेशान रहा करती थी और ये उम्मीद किया करती थी कि कभी ना कभी तो हमको कोई ना कोई सॉल्यूशन मिल ही जाएगा, इस जंग की वजह से अब और तेज़ी के साथ इस मिशन पर काम करने लगी। और फाइनली मार्च सन 2023 में मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फताह अल सीसी की तरफ से एक बड़ा ऐलान किया गया, एक प्रोजेक्ट का ऐलान कि जिसके बारे में ये दावा किया गया कि ये मिस्र को एक नई तरीके से तो आबाद करेगा ही, बल्कि बहुत जल्द ही पूरे ही मिस्र की किस्मत को बदल कर रख देगा। इस नए प्रोजेक्ट को नाम दिया गया न्यू डेल्टा का, और इसके तहत बनाई जाएगी एक आर्टिफिशियल रिवर, मतलब कि एक ऐसी नदी कि जिसको इंसान खुद अपने हाथों से तैयार करेंगे। अब जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि मिस्र दुनिया में गेहूं का सबसे बड़ा इंपोर्टर है, दुनिया के बाकी देशों का मोहताज है अनाज वगैरह के लिए, तो इसीलिए इस प्रोजेक्ट का मेन टारगेट यही है कि मिस्र की लगभग 2.2 मिलियन एकड़ जमीन को खेती बाड़ी के काबिल बनाया जा सके। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के ऐलान हो जाने के बाद मिस्र के लोग काफ़ी खुश तो थे, मगर साथ ही साथ परेशान भी थे, क्योंकि उनके दिमाग में यही सवाल चल रहा था कि भाई इस आर्टिफिशियल नदी में भी पानी आएगा कहां से, क्योंकि पानी की तो ऑलरेडी मिस्र में काफी कमी है। न सिर्फ मिस्र बल्कि पूरे अफ्रीका के इलाके में भी पानी का जो इकलौता सोर्स है वो दरअसल नाइल रिवर, मतलब कि दरियाए नील है, और उसको लेकर ऑलरेडी एक लंबे वक्त से मिस्र और इथियोपिया के बीच कोल्ड वॉर चल रही है।
اس کی کہانی یہ ہے کہ سن 2011 کے دور میں ایتھیوپیا نے اپنے بارڈر کے قریب پر دریائے نیل کے اوپر ایک بڑا سا ڈیم بنانا شروع کر دیا۔ اس ڈیم کو بنانے کا مقصد تھا بجلی اور پانی کی پورتی کرنا۔ اب یہاں پر یہ بات جان لینا ضروری ہے کہ دراصل دریائے نیل ایتھیوپیا سے گزر کر ہی سوڈان میں جاتی ہے اور پھر سوڈان سے گزر کر مصر میں پہنچتی ہے۔ اب جب یہ بڑا سا ڈیم بنا دیا گیا تو اس کی وجہ سے ڈیم کے آگے مطلب کہ سوڈان اور مصر میں پانی کا لیول کافی کم ہو گیا اور دھیرے دھیرے ان دونوں ہی دیشوں کو پانی کی کمی محسوس ہونے لگی۔ اب بدلے میں بھی سوڈان اور اسپیشلی ایجپٹ کی طرف سے ایتھیوپیا کو وقت وقت پر وارننگز اور دھمکیاں وغیرہ دینا شروع کر دی گئیں۔ کئی بار تو حالات ایسے بنے کہ مانو ان دونوں کے بیچ جنگ بھی ہو جائے گی، مگر ان تمام چیزوں کا کوئی فائدہ نکلا نہیں کیونکہ یہ دونوں ہی دیش ایتھیوپیا کو روکنے میں ناکامیاب رہے اور فائنلی سن 2020 میں ایتھیوپیا نے ان دونوں ہی دیشوں کی وارننگز اور دھمکیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے آفیشیلی اپنے اس ڈیم کی اوپننگ کر ڈالی۔ اوپننگ ہونا تھی کہ اس کے بعد اب سوڈان اور مصر میں پانی کی حد سے زیادہ کمی ہونے لگی اور حالات اس وقت اور بھی زیادہ خراب ہو گئے کہ جب 22 آتے آتے رشیا اور یوکرین کے بیچ جنگ شروع ہو گئی، کیونکہ میں نے جیسا کہ آپ کو پہلے ہی بتایا کہ گیہوں وغیرہ کے لیے مطلب خاص طور سے اناج کے لیے مصر پہلے سے ہی ان دونوں دیشوں پر ڈیپینڈ رہا کرتا تھا۔ ان دو پریشانیوں کے ساتھ ساتھ دن بہ دن مصر کی تیزی کے ساتھ بڑھتی جن سنکھیا بھی اب گورنمنٹ کے لیے ٹینشن کریٹ کر رہی تھی کہ آخر سب کو آنے والے دنوں میں مینج کیسے کیا جائے گا۔ انہی تمام پریشانیوں کو دیکھتے ہوئے فائنلی اس آرٹیفیشل ریور کے پروجیکٹ کو اناؤنس کیا گیا اور اس کا بجٹ رکھا گیا لگ بھگ 5 بلین کے قریب۔ خاص بات یہ ہے کہ یہ بننے کے بعد دنیا کی سب سے لمبی آرٹیفیشل ندی ہوگی جو کہ لگ بھگ 114 کلومیٹر کے قریب ہوگی۔ 90 کلومیٹر کے قریب یہ زمین کے اوپر ہوگی جبکہ باقی اس کا حصہ زمین کے نیچے یعنی کہ انڈر گراؤنڈ ہوگا۔ دوستو اس بڑے پروجیکٹ کو کئی الگ الگ فیزز میں کمپلیٹ کیا جائے گا۔ پہلے فیز میں تو لگ بھگ 6000 کلومیٹر کے ایک بڑے سے ریگستانی علاقے کو گیگا فارم میں بدلا جائے گا جہاں پر سینکڑوں کلومیٹر کی کئی سڑکیں، اس کے علاوہ رہائشی مکان بنائے جائیں گے، ساتھ ہی ساتھ 2 پاور اسٹیشن اور ایک واٹر ٹریٹمنٹ سینٹر کے ساتھ ساتھ آرٹیفیشل ندی کا بھی کچھ خاص حصے کو بنایا جائے گا۔ اس آرٹیفیشل ریور پروجیکٹ کے لیے ٹوٹل 3 چینل کو ڈیولپ کیا جائے گا۔ مگر دوستو وہ ایک سوال کہ جو آپ لوگوں کے دماغ میں بھی ایک لمبے وقت سے چل رہا ہوگا وہ یہی ہے کہ وہ سب تو ٹھیک ہے لیکن اس آرٹیفیشل ندی میں بھی پانی آئے گا کہاں سے؟ کیونکہ جیسا کہ میں نے شروع میں ہی بتایا کہ مصر میں تو پانی کی نہ صرف کمی ہے بلکہ آنے والے دنوں میں ایک خطرناک استھتی پیدا ہونے والی ہے۔ تو دوستو اس کا جواب یہ ہے کہ مصر کا پلان ہے کہ جو کچھ بھی بچا کچا پانی مصر کے اندر موجود ہے اور جو آج کے دور میں یوز ہو رہا ہے، اب وہ چاہے پینے کے لیے ہو رہا ہو یا دوسری چیزوں کے لیے، اسی سارے پانی کو ہی فلٹر کے ذریعے سے اس آرٹیفیشل ندی میں پہنچایا جائے گا، یعنی پانی کو ریسائیکل کیا جائے گا اور اس طرح سے وہی پانی بار بار مصر کے لوگوں میں گھومتا رہے گا۔ اس کے علاوہ دوستو اس آرٹیفیشل ندی کے ذریعے سے مصر کا ایک اور بھی بڑا پلان ہے۔ وہ پلان یہ ہے کہ جو ایتھیوپیا نے ایک بڑا سا ڈیم بنایا ہے اس کا منہ نائل کی طرف ہے، تو اسی لیے اگر کبھی بھی یہ ڈیم ٹوٹتا ہے یا کوئی اور مصیبت ہوتی ہے تو سیدھے طور پر اس کا ایفیکٹ سوڈان اور اس کے بعد مصر پر پڑے گا، یعنی ان دونوں ہی دیشوں میں خطرناک باڑھ بھی آ سکتی ہے۔ تو اسی لیے اب مصر کا یہ پلان ہے کہ وہ اس آرٹیفیشل ریور کو پائپ وغیرہ کے ذریعے سے نائل سے جوڑ دیں گے، یعنی نائل ریور میں جب کبھی بھی طے سیما سے اوپر پانی کا لیول جائے گا تو وہ آٹومیٹکلی پائپ کی وجہ سے اس آرٹیفیشل ندی میں اتر جائے گا اور یہ آرٹیفیشل ندی مصر کے لوگوں کو ایک خطرناک باڑھ سے بچا سکے گی۔ اس بڑے پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے جو ڈیڈ لائن رکھی گئی ہے وہ دراصل سن 2025 کی بتائی جا رہی ہے۔ رپورٹس کی مانیں تو بڑی تیزی کے ساتھ آلریڈی کام چل رہا ہے اور پائپ وغیرہ سے جڑا ہوا جو کام ہے وہ تو لگ بھگ 30 سے 35% کے قریب کمپلیٹ بھی ہو چکا ہے۔ دوستو مصر کے اس نئے بڑے پروجیکٹ سے پانی کی کمی تو پوری ہوگی ہی، ساتھ ہی ساتھ بے شمار روزگار وغیرہ بھی پیدا ہوں گے، یہ بات کلیئر ہے اور اس میں کوئی بھی شک نہیں ہے کہ اگر مصر کا یہ بڑا پروجیکٹ کامیاب ہو جاتا ہے تو آنے والے دنوں میں ہم کو مصر کا ایک بدلا ہوا روپ دکھائی دے گا۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔